बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को खुश रखे। तो मैं भी ठीक हूँ, बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और मेरा आज का जो व्लॉग है वो सुबह की रूटीन के ऊपर है। सुबह मैं अपने घर पे क्या करती हूँ वो तमाम बातें आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। मेरी सुबह की रूटीन किस तरह से होती है। सुबह मैंने पहले 4:30 बजे उठना होता है। उसके बाद मैंने नमाज़ पढ़नी होती है। नमाज़ पढ़ के तो मेरी कोशिश होती है कि मैं सुबह किचन में चली जाऊँ। फिर किचन में मैंने रोटियाँ बनानी होती है क्योंकि 9 बजे गैस चली जाती है। आपको पता है कि सुबह का टाइम जो होता है वो इस तरह भागता है जैसे चोर किसी के घर से चोरी कर करके भाग रहा हो। सुबह का टाइम इसी तरह भागता है। तो फिर मेरी कोशिश होती है कि मैं सुबह-सुबह पहले सबसे पहले रोटियाँ बना लूँ। बाकी जो तमाम जो काम होते हैं वो होते ही रहते हैं। तो रोटियाँ बना के उसके बाद फिर मैंने बच्चों का लंच बॉक्स बनाना होता है। मतलब एग वगैरह या कभी-कभार वो ऐसा होता है कि ब्रेड अंडा ले जाते हैं। कभी उनका दिल ना करे तो ज़्यादातर यही होता है कि मैं उनको अंडा और पराठा ही देती हूँ। क्योंकि बच्चों की जो टीचर है ना वो कहती है कि बच्चों को थोड़ा ना हेल्दीफुल नाश्ता दिया करें ताकि आपके बच्चे बहुत ज़्यादा वीक हैं। इसलिए फिर मैं बच्चों को ज़्यादा हेल्दी वाला खाना देती हूँ। अंडा ब्रेड के साथ क्या होता है, कुछ भी नहीं होता, ये बस ऐसी फ़िज़ूल चीज़ें होती हैं। तो मेरी कोशिश होती है मैं बच्चों के लिए मतलब पराठा बना के दूँ मज़े का। मेरी बेटी है ना वो इस सुबह के टाइम ज़्यादा पराठा नहीं खाती, उसको पराठा पसंद नहीं है, लेकिन फिर भी मैं ढीठ हूँ, मैं उसको बना के दे ही देती हूँ। बातें-बुतें सुना देती हूँ कि बेटा इसको खाया करो, आप हेल्दी हो जाओगी, आपका दिमाग तेज़ होगा। ये बातें फिर उसको सुना के ना फिर मैं इसको खिला ही देती हूँ। मेरा बेटा है ना वो उसके आगे जो मर्ज़ी रख दो, जो भी हो उसके आगे रख दो, वो खा लेता है चुप करके। वो नहीं मुझे तंग करता कि मम्मा ये बना दो या वो बना दो, उसकी मुझे बिल्कुल टेंशन नहीं होती। बस टाइम ऐसा होता है कि वो खाना खा के भी कहता है कि मुझे खाना दे दो। माशाल्लाह वो ऐसा ही मेरा बेटा है। मेरी बेटी के थोड़े नखरे बहुत ज़्यादा है, इसलिए फिर उसके लिए ना मुझे हर वक़्त टेंशन रहती है। तो पता है आप लोगों को फिर जो आजकल की माएँ हैं तो उनको तो अपने बच्चों के लिए ज़्यादा ही बच्चों के अंदर ही ध्यान होता है। तो इसी तरह मेरा भी ध्यान मेरे बच्चों में ज़्यादा है। तो उसके बाद मैंने रोटियाँ बना-बनू के फिर मैंने थोड़ी-सी सफाई करनी होती है किचन की, जो खिलारा वगैरह होता है, साथ-साथ में जो खिलारा होता है ना, मैं साथ-साथ समेटती जाती हूँ। ये नहीं होता कि उसको इकट्ठा करती रहूँ, बाद में अपने लिए मुसीबत खड़ी करके बैठ जाऊँ, ये नहीं होता। मैं साथ-साथ सारा कुछ समेट लेती हूँ। उसके बाद जो होता है मेरी हेल्पर आ जाती है, फिर हेल्पर जो होती है ना वो मतलब मेरे किचन का काम नहीं करती। वो उसको मैं खुद नहीं करने देती क्योंकि वो किचन मुझे मेरी आदत होती है कि मैं किचन को बिल्कुल साफ़-सुथरा बना के रखूँ। तो आपको पता है कि जो काम वाली होती हैं वो इतना ज़्यादा ख़ास नहीं करती। आज मेरा बिल्कुल भी नहीं मन था कि सुबह उठने को बच्चों को स्कूल भेजने का, तो मैंने कहा नहीं ऐसे छुट्टी हो जाएगी, इन लोगों ने घर शरारतें ही करनी है। तो मैंने फिर भी कोशिश करके इनको भेज दी है। तो रात को मेरे हस्बैंड लेट आए थे तो इसलिए मुझे मेरे सुबह मेरा उठने को मन बिल्कुल भी नहीं था। बस मैंने सुबह नमाज़ पढ़नी होती है, मैंने कहा मेरी नमाज़ ना छूट जाए। तो उसके बाद फिर मैंने कहा ये बच्चों ने क्या करना होता है, बच्चे आपको पता है फ़िज़ूल सारा दिन इधर भाग, उधर भाग, उधर भाग। इसलिए फिर मेरा दिल नहीं कर रहा था इनको छुट्टी कराने को, तो मैंने कहा चलो मैं इनको भेज ही देती हूँ। मेरे हस्बैंड जैसे आए तो मैंने उनको बोला कि मैंने बाज़ार से थोड़ी-सी चीज़ें लेनी है, तो मेरे हस्बैंड ने बोला कि चलो आप आ जाएँ। मैं फिर बाज़ार गई हूँ, बाज़ार से थोड़ी-सी चीज़ें लेके आई हूँ, मतलब किचन की जो थोड़ी छोटी-छोटी चीज़ें थी ना मेरी, तो वो नहीं थी, तो मैंने कहा चले मैं आज वो भी ले आती हूँ। वो भी मैं आप लोगों को के साथ शेयर करूँगी आगे जाके। तो पहले ये जो बच्चों को स्कूल भेज लूँ, इसलिए फिर मैं आप लोगों के साथ बाद में वो बातें शेयर करूँगी। तो उसके बाद क्या होता है कि फिर मैं बच्चों को स्कूल भेज के नाश्ता उनका मतलब लंच बॉक्स कंप्लीट करके सारा कुछ करके फिर बच्चों को तैयार करना होता है, बच्चों को कपड़े बनाने होते हैं। बेटी है ना वो जो थोड़ी सी लूज़र है, तो उसको मैंने खुद ही तैयार करना है। मेरे बेटे की टेंशन नहीं होती, वो खुद ही कर लेता है। माशाल्लाह वो एक्टिव है, वो खुद ही कर लेते हैं। ये बेटी है ना, बेटियों को पता लड़कियों को के तो पता है आप लोगों को नखरे कितने होते हैं, इसलिए ही फिर इसको मैंने खुद ही तैयार करना होता है। इनको तैयार श्यार करके तो फिर मैंने इनको इनके पापा को उठाना होता है, अपने हस्बैंड को उठाती हूँ। उसने भी तकरीबन उठते कोई 10-5 मिनट तो उसने भी ले लेते थे, मस्ट होते हैं उसके भी 5 मिनट।
تو پھر میں نے ان کو اسکول کے لیے بھیجنا ہوتا ہے، بائے بائے بیٹا۔ پھر میں نے بچوں کو اسکول بھیجنا ہوتا ہے، بچے میرے اسکول چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد جو باری ہوتی ہے وہ عثمان صاحب کی ہوتی ہے۔ عثمان صاحب کو پھر میں نے ناشتہ دینا ہوتا ہے، جو رات کا سالن ہوتا ہے وہ وہی کھا لیتے ہیں، وہ مطلب صبح کے ٹائم اتنا زیادہ ہیوی ناشتہ نہیں کرتے، تو اس کے لیے پھر میں نے اس کا ناشتہ تیار کر دیا۔ اس کا ناشتہ تیار کر کے اس کو کام پہ بھیج کے پھر میں نے تھوڑی دیر مطلب ریسٹ کرنی ہوتی ہے، برتن دھو کے سارے کام کمپلیٹ کر کے، کچن صاف کر کے، مطلب تمام جتنے بھی کام ہوتے ہیں نا ان کو کمپلیٹ کر کے تو پھر میں نے نا سکون سے بیٹھ جانا ہے۔ اگر میں نے سونا ہوتا ہے تو سو جاتی ہوں، نہیں سونا ہوتا تو اس کے بعد پھر میرا کیا ہوتا ہے کام، کبھی کوئی کام نکالو کبھی کوئی کام نکالو، پھر دوپہر کی ہانڈی کا ٹائم ہو جاتا ہے، تو پھر نا اس لیے پھر میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا۔ تو جی ہاں، یہاں پہ میں عثمان صاحب کا ناشتہ لگا رہی ہوں۔ ناشتے میں میں کیا کیا دوں گی، رات کا سالن ہے، تھوڑے سے پیاز ہیں اور روٹی ہے۔ یہ زیادہ نہیں لیتے کیونکہ ان کو ڈر ہوتا ہے کہ میں موٹا نہ ہو جاؤں، اس لیے پھر ان کو میں اتنا ہی ناشتہ دیتی ہوں۔ عثمان صاحب آپ کا ناشتہ آ گیا، کر لیں جی آپ۔ عثمان صاحب کا کھانا آ گیا۔ تو جی ہاں، یہ میں رات کو بازار گئی تھی تو میں نے کہا میں اپنی یوٹیوب فیملی کے ساتھ بھی شیئر کر لوں میں بازار سے کیا کیا لے کے آئی تھی۔ میں بازار گئی تھی، وہاں سے ایگ لے کے آئی ہوں بچوں کے لیے صبح، کیونکہ ایگ نہیں تھے تو میں نے کہا چلے میں ایگ بھی لیتی جاتی ہوں۔ اور میں نے تھوڑی سی چیزیں لینی تھی کیونکہ میرے پاس تھوڑی سی یہ جو ہے نا فوڈ کلر نہیں تھے، اور میں نے کیک کی ریسیپی دینی تھی۔ میری بیٹی کب کا کہی جا رہی ہے مما میری کیک کی مجھے کیک بنا کے دو، تو میں نے کہا چلے بیٹا کہ میں اپنی بیٹی کے لیے نا وہ تھوڑی بہت جو چیزیں ہیں گھر کی میری نہیں تھی وہ میں لے کے آئی ہوں۔ یہ جو کنڈی ہے نا میں نے سامنے دیوار کے لیے لگانے کے لیے لے کے آئی ہوں، کیونکہ چیزیں ہیں چھوٹی چھوٹی جو میری ہوتی ہے نا اسپیچلا وغیرہ، یہ مجھے دراز میں سے نکالنا پڑتا ہے، مجھے بہت دقت ہوتی ہے، اس لیے پھر میں اس کو لے کے آئی ہوں تاکہ سامنے ہوں گی تو سامنے ایزیلی اٹھا کے۔ اور میں جب بھی بازار جاتی ہوں میں بیمان ہو جاتی ہوں کہ میں کہتی ہوں نہ کوئی چیز میں گھر پہ ضرور لے کے جاؤں، تو اس لیے میں نے چھوٹی چھوٹی ٹرے لی ہیں، کیونکہ میرے پاس چھوٹی ٹرے نہیں تھی۔ وہ جتنی بھی چیزیں لے کے آؤ نا تو کوئی نہ کوئی بچے توڑ ہی دیتے ہیں، میرے بچے شرارتی ہیں، تو پھر یہ میں تمام چیزیں لے کے آئی، تو میں نے کہا تو آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیتی ہوں۔ تو اس کو ان کے پیچھے کیا ہوتا ہے اسٹکر ہوتے ہیں، اس کو وہ اتار کے تو نا اس کے پیچھے پہ یہ دیواروں کے ساتھ چپک جاتے ہیں۔ تو جی یہ تھا آج کا میرا ولاگ، صبح کی روٹین تھی، میں نے آپ لوگوں کے ساتھ تمام باتیں شیئر کی۔ امید کرتی ہوں کہ میرا آج کا ولاگ آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا۔ تو میرا آج کا ولاگ آپ لوگوں کو اچھا لگے تو میرے چینل کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، اور میرے بیل کے بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ میری آنے والی ویڈیو سب سے پہلے ایسے آپ دیکھ سکیں۔ تو اگر میرا چینل واقعی آپ لوگوں کو پسند ہے تو فلاں کچن کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے بٹن کو پریس